इलेक्शन पे लगाने हैं। चुंगी का कानून हुआ करता है 11% का, नहीं 11 गुना का। जिसने 2 करोड़ लगाना है उसने 22 करोड़ कमाना है। मलिक नईम आप लोगों के सामने है, 10 साल से खड़ा है। अगर किसी बंदे की करप्शन है, आवाज, कोई बंदा कहता है मलिक नईम ने करप्शन की है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मैं उस बंदे का देनदार हूं। मैं तकरीर नहीं कर रहा, मैं आज दिल की बात कर रहा हूं। तकरीर मुझे बहुत अच्छी करनी आती है, आप लोग जानते हैं इसको। खुदा के लिए इस दफा वोट अपने ज़मीर को दे दें, अपने आप को दे दें, अपने तबके को दे दें। या तो आप लोग ये मान लें कि आप करप्ट हैं। अगर आप लोग करप्ट हैं तो फिर किसी करप्ट शख्स को वोट दीजिए। मैं नईम के लिए आपका वोट नहीं मांगता, मेरी झोली आपके सामने नईम के लिए नहीं आती। अगर आप जागीरदार हैं, अगर आप करप्ट हैं, अगर आप रस्सागीर हैं, अगर आप चट्टी दलाल हैं, तो फिर उसी शख्स को वोट दीजिए जो चट्टी दलाल है, जो करप्ट है, जो रस्सागीर है, जो चोर है, जो डाकू है, जो अमीर है, जो जागीरदार है। अगर आप लोग ये समझते हैं 20 साल से 30 साल से, मैं 88 से 1988 से देख रहा हूं, मेरे बुजुर्ग जो हैं वो 50 साल से देख रहे हैं। हम कह रहे हैं यार चौधरी खेड़ा नहीं छड़, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੁੱਕੇ ਹੀ ਭਰੀ ਜਾਣੇ ਆ ਯਾਰ। ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕਮਾਨੇ ਆ, ਆਪਣਾ ਖਾਣੇ, ਅਸੀਂ ਕਮੀ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦਿੰਨੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਦਿੰਨੇ ਆ। ਬਾਵਜੂਦ ਇਸ ਦੇ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਇਦਾਂ ਦਾ ਸ਼ਖਸ ਲੱਭਦੇ ਆ ਰੈਫਰੈਂਸ ਵਾਲਾ, ਯਾਰ ਫਲਾਣੇ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲਈਏ, ਫਲਾਣੇ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ को, फलाने चौधरी साहब को जाना। खुदा ने तुहानू एक शख्स इदां दा दिता है जिस बंदे वास्ते तुहानू रेफरेंस की जरूरत नहीं है। जब ये समझते हैं कि आप में ज़मीर है तो फिर वोट ज़मीर को दीजिएगा। अगर आप लोग समझते हैं कि ये शख्स आपके तबके का है तो फिर वोट अपने तबके को दीजिएगा। अगर आप लोग समझते हैं कि फलां वडेरा है, आप उसके खिलाफ वोट दीजिएगा। आज वो मौका है, आज वो वक्त आया है कि आपने अपने आप को चुनना है, आपने अपने आप को वोट देना है। अगर इस मजमे में से कोई शख्स ये समझता है उसने घड़े को वोट देना है, उसने मलिक नईम को वोट देना है, तो वो ये गलत समझता है। आज दोस्तों ज़हन बना लें, आपने ना मलिक नईम को वोट देना है, ना घड़े को वोट देना है। आपने अपनी अना को वोट देना है, अपने आप को वोट देना है, अपनी गैरत को वोट देना है। हम वो लोग नहीं हैं जो पूरी जिंदगी किसी के पीछे भागते रहे। अगर अल्लाह ताला ने आप लोगों को ऐसा बंदा दे दिया है जो आपके तबके का नुमाइंदा है, आपके मजहब का नुमाइंदा है और आपके सामने खड़ा है, 10 साल से मैं जानता हूं 2 खत्म नबूवत के पर्चों की वजह से इस बंदे की टिकट कैंसिल हुई है। शायद इस बंदे से पूछा गया हो कि तू खत्म नबूवत के खिलाफ 295 का पर्चा क्यों लड़ रहा है, वायलेशन फैला रहा है। अगर तू ये वायलेशन फैलानी छोड़ दे तुझे टिकट दे देते हैं। 192 मराद नबी अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी हुई, आपके मोहल्ले में हुई, इसको सजा दे रहे हैं वो लोग इस चीज की। खुदा के लिए मैंने अपने बाप से कभी कुछ नहीं मांगा, आप लोगों से मांग रहा हूं। 11 मई के दिन आप लोगों में से मुझे किसी बंदे का वोट नहीं चाहिए। आप लोगों ने अपने आप को वोट डालना है, इसलिए यहां खड़े।
आप लोगों ने अपने तबके को वोट डालना है, इसलिए आप लोग यहाँ खड़े। आपके जो अहबाब हैं उनके लिए अल्लाह के नाम पे मैं आपसे झोली फैला रहा हूँ। अपने अहबाब को घर से बाहर निकालिए और ख़ुसूसन हमारी बहनों, हमारी माओं को घर से बाहर निकालिए। ये हमारी मजबूरी है। अगर आज हम हार गए, खुदा की कसम हमारे तबके का नाम नहीं होगा। या आप लोगों में कोई शख्स ये मुझे बता दे इस शहर में और आप लोगों से कोई बंदा वोट मांगने के लिए आया हो। मेहताब चौक के पिछले पासे में गया हूं, उन लोगों ने कहा यार हम लोगों से कोई वोट मांगने नहीं आया, फोन आया था फलां साहब का। आप पहले शख्स आए, अल्लाह ताला को शाहद जान के कहते हैं आपको वोट दे देंगे। अभी 65 चेक से आ रहा हूं, अभी 65 चेक से आ रहा हूं, अभी 65 चेक से आ रहा हूं। उन लोगों को मैंने कहा यार बात ये है ना, मैं चौधरी, मैं कमियां का मुंडा, कमियां वास्ते वोट मंगना है। मैं कहा जी तुसी चौधरी तो चौधरियों को पा दईए। तो अज किसी बंदे को 200 मरबे रकबा है, 100 मरबे रकबा है, कोई बहुत बड़ा लाड़ है, वो पा दईए उन्होंने जो तुहाडे को गालां चुकियां जांदियां ने। उन्होंने कहा डॉक्टर साहब खुदा शाहद है साडे को कोई बंदा वोट मंगन नहीं है, फलाने बंदे का फोन आया। तो यार वो गल पता की है, इत्थे जिहड़ा जलसा करना है ना इस महल्ले च, यार इंसल्ट है यार साडी। ये घर है साडा, 500 बंदा खड़ोता, बाहर निकलो यार। हद हो गई यार। इत्थे भी मलक नईम दा जलसा होवे, ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਸ਼ਹਿਰ ਮਲਕ ਨਈਮ ਦਾ, ਹੁਣ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਮਲਕ ਨਈਮ ਜਲਸੇ ਕਰਦਾ ਫਿਰੇ, ਵਕਤ ਜ਼ਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੋ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈ ਕੇ, ਔਰ ਅੱਜ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਸ਼ਾਹਦ ਰੱਖ ਕੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਜ਼ਮੀਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਲਓ। ਮਲਕ ਨਈਮ ਦੇ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦੇ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਆਸਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮਲਕ ਨਈਮ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਕਰਨ ਡਿਆ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਜਿੰਨੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਖੜੋਤੇ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਨ ਡਏ ਨੇ, शायद जिन्हें तुसी वोट देना उससे तुसी एहसान करन डए हो। वाहद शख्स तुहाडे एमपीए दे हलके च इंज दा खड़ोता है जिस बंदे नूं वोट हाथ जोड़ के दिओ तुसी, तुहाडे तबके दा बंदा है, उस बंदे दा एहसान है तुहाडे ते आके खड़ा हो गया। पता नहीं उस बंदे दे कोले माली तौर ते फाइनेंशियली तौर ते इन्नी इस्तात है या नहीं, वो खड़ा है तुहाडे सामने, मरवा ना देना दिन तरह। हुण मैं अपनी गल इस गल ते खत्म करदा, दीवाने को शहर में लाकर मार दिया मेरे कायद के लिए, दीवाने को शहर में लाकर मार दिया जैसे आप दीवाने को शहर में लाए हैं। वीराने का हुस्न चुरा कर मार दिया। शहर के लोगों तुमने एक सुखनवर को तन्हाई का जहर पिलाकर मार दिया। शहर के लोगों तुम लोगों का यह नहीं बनता कि तुम मलक नईम के इधर जो है जलसे करवाओ, तुम लोग बाहर निकलो। जान रब दी, जान रब दी, वोट नईम दा, जान रब दी, वोट नईम दा, जान रब दी, वोट नईम दा, जान रब दी। ठीक है, मैं आप लोगों से अपनी जो है गुस्से में, अपने बचपने में, अपनी नादानी में कुछ सख्त अल्फाज कह गया हूँगा। जिस बंदे को उस बात का गुस्सा लगे मैं उससे माफ़ी नहीं मांगूंगा, ये मेरे दिल की बात है। आप लोगों का हक बनता है, आप लोगों का तबका। वस्सलाम। ये थे हमारे तारीफ के मोहताज नहीं। अब मैं अपने उस कायद को दावत देने वाला हूँ जिसने हमारे लिए, इस शहर के लिए, इस तहसील के लिए अपना तन मन धन कुर्बान करने के लिए मैदान में उतरा हुआ है। हक बात कहने से कटती हैं ज़बानें तो कट जाएं, हक बात कहने से कटती हैं ज़बानें तो कट जाएं, जालिम को हर दौर में जालिम ही कहेंगे। तो अब तशरीफ लाते हैं हमारे और तुम्हारे वो महबूब कायद जनाब मलिक मोहम्मद नईम साहब, अपने ख्यालात का इज़हार फरमाएं। एक बार जताते, एक बार जताते, सिद्दीक के सदके, फारूक के सदके, उस्मान के सदके,
सदके ए मौला हसन के सदके ए मौला हुसैन के सदके ए मौला मुझे मौत आया। मैं भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग का हमारे वो कारकुन YouTube हूँ चैनल को लाइक शेयर जिसने पूरी सब्सक्राइब जिंदगी करना मत उसके लिए भूलिएगा वक्फ कर ताकि दी थी। अच्छी अच्छी वीडियोस बर आज वक्त मैं आप अपने इस तक भाई पहुंच के सकें साथ और हाँ बेल आइकॉन को जरूर आपके दबाएं। सामने खड़ा शुक्रिया। हूँ उस चीज को छोड़ दिया है जिसने हमारे इस भाई का कत्ल किया है। जमात के अंदर बहुत सारी बातें हुई, बहुत सारे फैसले हुए, लोगों तक वो नहीं पहुंच सकते थे। सिर्फ इतना ही कहूंगा कि अगर आप में कुछ थोड़ा सा भी है, अगर आपको इस शहर से थोड़ी सी भी मोहब्बत है, तो आप 11 तारीख के दिन अपनी माँ बहनों बेटियों और मेरे माँ बहनों बेटियों को और खुद भी 11 तारीख के दिन सुबह 8 बजे अपने साथियों दोस्तों को लेकर पोलिंग स्टेशन पे जाएंगे और अपने इस भाई के लिए वो दिन एक वक्फ करेंगे ताकि हमारा इन जालिमों से छुटकारा मिल जाए। और मैं हाथ जोड़कर ये अपील करता हूँ आप लोगों से, मेरा मलक बरादरी से ताल्लुक नहीं है, मैं जोया बरादरी से ताल्लुक रखता हूँ। ये मेरा दोस्त है, इसके लिए हमने दिन रात कुर्बानियाँ दी हैं। हमें देखें और अपने ज़मीर को देखें, इसके लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं, कभी रात को सोए नहीं। आज 8 दिन हो चुके हैं। आप भी अपने इस भाई के लिए दिन रात एक कर दें, पूरे इलाके में फैल जाएं और इसके लिए वोट मांगे, जिससे आपकी इज्जत बढ़ेगी, इसकी इज्जत नहीं बढ़ेगी। जान रब दी, जान रब दी। बातें तो बहुत है करने के लिए, आइंदा करेंगे। अब मैं दावत देता हूँ जनाब मलिक मोहम्मद नईम साहब को कि वो अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं और बकाया प्रोग्राम बाद में बताएंगे। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम महले जनू के चुके मौत के आगे, हम महले जनू के चुके मौत के आगे, हम जब भी मरे मौत पर एहसान करेंगे। यकीनन अहलियान हासिलपुर, आवाइदीन जमात, कायदीन जमात और मेरे बुजुर्ग अहलियान मोहल्ला, गयूर अवाम, आप सबको मलिक नईम का सलाम पहुंचे। यकीनन आज का ये जम्मे गफीर इस बात की गमाजी करता है कि बाहर से मुख्तलिफ चकूक से ट्रालियों में भर भर कर लाए गए लोगों से ज्यादा बड़ा जज्बा, ज्यादा बड़ी तादाद आप लोगों की है। यकीनन आपके इस पंडाल में आने से पहले मगरिब से इशा के दरमियान मैं चेक अरशद फतेह में मौजूद था। वहां पर एक बेहतरीन एक कॉर्नर मीटिंग का एहतमाम था। वहां पर मैंने एक अजीब मंजर देखा कि वहां पर एक डाला मौजूद है, IX डाला, और कोशिश ये की जा रही है कि हमारे इस प्रोग्राम के करीब से लोगों को इकट्ठा कर करके उन डाले में बिठाने की कोशिश की जा रही थी। और लोग बार बार ये कह रहे थे कि हम मलिक नईम की बात सुनना चाहते हैं, हमें बात सुनने दें, हमें बात सुनने दें। वो उस वक्त तक लोग हिले नहीं जब तक हमने बात पूरी नहीं कर ली। लेकिन कुछ लोगों को उनमें से जो वहां के बड़े थे मिन्नत समाजत करके कुछ बच्चों के हमरा उस डाले में बिठाकर वो इसलिए निकले कि हासिलपुर में जो शेर की खाल पहनकर आज गीदड़ मौजूद है उस जलसागाह को भरा जा सके। हमें प्यारा प्यारा नईम, हमें प्यारा प्यारा मलिक नईम, दिल जान से प्यारा मलिक नईम।
یقیناً میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ خالص ووٹر ہیں، یہ باہر سے لائے ہوئے لوگ نہیں. یقیناً آپ لوگ گھڑے کے ساتھ والے ہیں، ملک نعیم کے نوجوان ہیں، میرے بازو ہیں، میرے بزرگ ہیں، میرے ساتھی ہیں، اور یقیناً ہم سب ایک ہی طبقے کے ہیں اور طبقاتی جنگ لڑنے کے لیے میدان عمل میں موجود ہیں. یقیناً میرے چھوٹے بھائی زبیر رومی نے بات کی کہ 5 سال سے ہمارا ہینڈ شیک نہیں ہوا. میرے چھوٹے بھائی نے ماضی میں مجھ سے ایک بات کی تھی، میں نے اسے کہا تھا جب وقت آئے گا تو ہم ثابت کریں گے کہ ہم حق کے ساتھ ہیں، ہم بروں کے ساتھ نہیں. اور ہم نے ثابت کر دیا کہ ہم ظالم کے ساتھ نہیں، ہم جابر کے ساتھ نہیں، ہم برائی کے ساتھ نہیں، ہم لٹیروں کے ساتھ نہیں، ہم وڈیروں کے ساتھ نہیں، ہم اس علاقے کو پسماندگی دینے والوں کے ساتھ نہیں، ہم کریپ لوگوں کے ساتھ نہیں. ہم لوگوں نے جو نعرہ دیا ہے وہ نعرہ ایک ہی ہے کہ وہ نعرہ ہے کہ ہم نے حق کی جنگ لڑنی ہے، اور اس جنگ کو لڑنے کے لیے ہمیں کتنی قربانیاں دینا پڑی بہت ہی کم لوگ اس سے واقف ہوں گے. تیرا میرا ایک ہی لیڈر، ایک ہی لیڈر. مہربانی بات کتنی قربانی دینا پڑی، کچھ باتیں تو آپ تک پہنچی ہوں گی، کچھ میں پہنچانا چاہتا ہوں. ملک نعیم کو سٹی کی تنظیم یا تحصیل کی تنظیم کی یوتھ ونگ کا ورکر نہیں تھا. پاکستان مسلم لیگ نون میں مرکزی کونسل کا ممبر تھا، جس نے ووٹ ڈال کے میاں نواز شریف کو 27 جولائی کو پورے پاکستان کا پی ایم ایل این کا صدر منتخب کیا. 3 مارچ 2012 کو ووٹ ڈال کے میاں شہباز شریف کو پنجاب کا صدر تسلیم کیا، اور پاکستان مسلم لیگ نون وکلا فورم کا پورے پاکستان کا مرکزی جوائنٹ سیکرٹری تھا، جس میں ریٹائرڈ جسٹس صاحبان ہمارے پیچھے بیٹھتے تھے. 19ویں گریڈ کی مراد مجھے موجود تھی، سرکاری گاڑی مجھے موجود تھی، اور لاکھوں کی مراد کے ساتھ کروڑوں کا بجٹ چھوڑا. چیئرمین مارکیٹ کمیٹی کی حیثیت سے میں بتانا چاہتا ہوں کہ کسی بھی صوبے میں یہ وہ واحد ادارہ ہے کہ جو گورنمنٹ سے پیسے نہیں لیتا، گورنمنٹ سے تنخواہ نہیں لیتا، بلکہ عوام سے اپنی سروسز اور خدمات کی عوض آمدنی حاصل کر کے 10% صوبائی حکومت کو پہنچاتا ہے. یقیناً جب ہم لوگ ذمہ داری لے کر آئے تو اس وقت لوڈ شیڈنگ کا عروج تھا. حاصل پور کی 8 کاٹن فیکٹریز بند تھی، سالوینٹ پلانٹ بند تھا، اور باردانہ قیمت میں 3 لاکھ روپے کی آمدن کم تھی. کم از کم 8 لاکھ روپے کی آمدن اس سال کم تھی. ٹارگٹ موجود تھا، اس ٹارگٹ کو اچیو نہیں کیا جا سکتا تھا، لیکن مارکیٹ کمیٹی کے سٹاف نے ہمارے ساتھ تعاون کیا، ہماری مدد کی، ہماری بات کو اپنے سامنے رکھا. انہوں نے وہ 8 لاکھ روپے کا لاس پورا کیا. پھر کیا ہوا؟ بہاولپور کے ای ڈی اے اور پنجاب کے ڈائریکٹر نے آپ کے بھائی کو حسن کارکردگی کے طور پر اپریسیشن لیٹر بھجوایا، اور پورے پنجاب میں یہ صرف 4 یا 5 منڈیاں تھیں 135 منڈیوں میں سے، جس کو انہوں نے اپریسیشن لیٹر بھجوایا اور یہ لکھا کہ ہم
آپ کو نامساعد حالات کے باوجود پوری ریکوری کرنے پر، پوری آمدن دکھانے پر ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اگر میں چاہتا تو وہ مددات، جن 3 مددات سے 8 لاکھ روپے کی کمی تھی، وہ 8 لاکھ روپے اگر جیب میں ڈال بھی لیے جاتے تو اس کا چرچا ہو ہی نہیں سکتا تھا، اس لیے کہ وہ ڈائریکٹلی ان مددات سے آمدن کم تھی، لیکن ہم نے اسے اپنے لیے خنزیر کی رت سمجھا۔ یقیناً ہم نے شہر کے ناظم کی حیثیت سے، چیئرمین مارکیٹ کمیٹی کی حیثیت سے اپنے بچوں کے لیے، اپنے لیے، اپنے احباب کے لیے 1 ٹکا لینا بھی حرام سمجھا۔ یقیناً ہم نے جھٹکے نہیں کیے، ہم نے حرام مال پیدا نہیں کیا، جبکہ ہمارے مقابلے میں وہ لوگ موجود ہیں جنہوں نے چٹی کی لسٹیں آویزہ کر رکھی تھی، اور ہر محکمے میں چٹی کا ریٹ مقرر تھا، پرچہ کروانے کا ریٹ تھا، پرچہ خارج کروانے کا ریٹ تھا، درجہ چہارم کی ملازمت دینے کا ریٹ تھا، ٹرانسفر کروانے کا ریٹ تھا۔ یہ تو یہ کہ ان کا نعرہ تھا کہ وہ کسانوں کے نمائندے ہیں، انہوں نے باردانہ لوٹا اور ایک بوری میں ایک کسان کو 250 روپے کا نقصان دیا، ایک بوری پر ایک مزدور کو 2 روپے کا نقصان دیا۔ یقیناً ہم نے مزدوروں کی جنگ لڑی، ہم نے کسانوں کی جنگ لڑی، ہم نے کرپٹ لوگوں کے خلاف جنگ لڑی، لیکن اس جنگ کو لڑتے لڑتے جب ہم یہ دیکھا کہ ہمیں پارٹی نے ٹکٹ سے سرفراز کر دیا، پھر ہماری گردن کاٹ دی گئی، اور آج بھی مجھ سے بڑے رابطے میں تھے، لاہور سے میاں نواز شریف کا پیغام دے رہے تھے۔ تو قائد محترم، وقت گزر چکا، ان نوازوں کا کیا کروں، ان بازوں کا کیا کروں، ان نوجوانوں کا کیا کروں، ان بڑوں کا کیا کروں کہ جنہوں نے ہمیں میدان میں اتارا ہے۔ یقیناً آج آپ لوگوں کی ہمت، آپ لوگوں کے حوصلے، آپ لوگوں کی طاقت، آپ لوگوں کی مہربانی کی وجہ سے آپ کا بھائی آپ میں موجود ہے، اور یقیناً میں ان تک یہ پیغام، ایجنسیز والے بھی موجود ہیں اور ان کے حوالی بھی موجود ہیں کہ جو ریکارڈنگ اور لائیو پروگرام پہنچا رہے ہیں، میں انہیں یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ آپ کیوں بلا وجہ لوگوں کو افواہیں پہنچا کر لوگوں کا ذہن خراب کرتے ہیں۔ میرے بھائی، اللہ رب العزت نے آپ لوگوں کو اب لوگوں کی ٹھوکروں اور گالیوں میں رکھ لیا ہے۔ اب آپ جس در پہ جاتے ہو لوگ تمہیں دھکے دے کے نکالتے ہیں، تو اس کی وجہ کیا ہے کہ تمہیں لوگوں نے رد کر دیا ہے۔ لوگوں، خدا کے لیے مہربانی کرنا، میں نے جو چھلانگ لگائی ہے، جو یہ جس لی ہے، یہ آپ لوگوں کی وجہ سے لی ہے۔ مجھے یقین تھا، مجھے مان تھا اپنے لوگوں پر کہ یہ لوگ استقامت والے ہیں، غیور ہیں، یہ برائی کا ساتھ نہیں دیں گے۔ ہمارے کچھ ساتھی بھٹک چکے ہیں، انہوں نے دین و دنیا کو چھوڑ دیا ہے۔ یقیناً ان کا بھٹکنا اس حد تک آگے بڑھ گیا کہ مساجد میں جا کر
یہ حلف بھی دیتے ہیں کہ ملک صاحب ہم نے آپ کو ریجیکٹ کروانے کے لیے درخواست نہیں دی. میں ثابت کرتا ہوں. اور خدا کے بندو، کیوں تم نے لبادے اوڑھ رکھے ہیں؟ کیوں تم دین کے ٹھیکیدار بن گئے ہو؟ کیوں لوگوں کو ورگلا رہے ہو؟ تمہاری تحریروں میں کہاں سے فرق ہے؟ خدا کے لیے مہربانی کرو، اپنے حال پر رحم کھاؤ. دنیا تم نے خراب کر لی، آخرت تم خراب کر رہے ہو، اور ہمارے دامن پہ داغ لگاتے ہو، جھوٹے الزامات لگاتے ہو، اور لوگوں کے ہاتھوں کھلونا بن کر ہم پر حملہ کرتے ہو. تمہارے یہ حملے ہم نے ابھی تک زبان بندی کی ہوئی ہے، اور ہم لوگ تمہیں تان و تشنیع کا نشانہ نہیں بناتے، اس لیے کہ ہم ان لوگوں کو کم ظرف سمجھتے ہیں کہ جو اپنے موسموں کو، اپنے بھائیوں کو، اپنے احباب کو بھلا دیتے ہیں. ہم نے اپنا دامن پیش کر دیا. تم اچھائی کا ڈنڈورا پیٹتے ہو. کیا تم جن لوگوں کے ساتھ جا رہے ہو، کیا انہوں نے باردانہ میں کرپشن نہیں کی؟ کیا انہوں نے جھوٹے پرچوں کی مد میں کرپشن نہیں کی؟ کیا انہوں نے لوگوں کے ساتھ ظلم و ستم نہیں کیے؟ کیا انہوں نے برائیاں نہیں کی؟ کیا انہوں نے چوکوں چوراہوں میں یعقوب چیئرمین جیسے گماشتے نہیں بٹھائے؟ کیا تم یہ چاہتے ہو کہ پھر دوبارہ ہر چوک میں ایسے لوگ بیٹھے؟ میں بتانا چاہتا ہوں کہ تم غلطی نہ کرنا. 11 مئی کو بھول نہ جانا. آج تو موٹر سائیکل چوری ہوتے ہیں. ہمارے بھائی عامر کی کریانہ کی دکان ٹوٹتی ہے. آج آپ کے موٹر سائیکل چھینے جا رہے ہیں. تم پر جھوٹے پرچے ہو رہے ہیں. کل کو یہ لوگ کراچی کی طرح تم کو بھتہ کی پرچیاں بھجوائیں گے اور تمہارے گھروں تک آ جائیں گے، تمہیں لوٹیں گے. اور اسی لیے ہم نے یہ قدم لیا ہے کہ ہم اس برائی کا حصہ نہ بن جائیں. ہمیں مرنا یاد تھا، ہمیں لڑنا یاد تھا. ہم اوزاروں سے آری نہیں تھے. ہمارے پاس اگر طاقت ہے تو وہ اللہ رب العزت کی طرف سے دیے گئے ضمیر کی. اور ہم جھکے نہیں، ہم بکے نہیں. اس مشرف دور میں جب ہم پر 5 FIR آئیں، 2 دفعہ کی گرفتاری ہوئی، اور ایک وقت ایسا بھی تھا کہ جب 2003 میں بہاولپور میں چوک فوارہ میں ملک نعیم تقریر کر رہا تھا، اور ہمارے ایک ساتھی جو کہ حال ہی میں چیئرمین مارکیٹ کمیٹی بہاولپور رہے، طاہر جہباز، جو ہمارے مسلم لیگی ساتھی ہیں، انہوں نے ایک نعرہ لگایا کہ امریکہ نے ایک کتا پالا، پرویز مشرف وردی والا. اور اس وقت پرویز مشرف کی آمریت عریض پر تھی، اور ملک نعیم کینٹ کے ایریے میں یہ تقریر کر رہا تھا. میرے ساتھ بھی حاصل پور سے 34 بزرگ اور نوجوان گئے تھے. جب میں یہ تقریر کر رہا تھا، لوگ نعرہ لگا رہے تھے، آرمی نے ہمیں گھیر لیا، رینجر نے ہمیں گھیر لیا، اور انہوں نے گلے ملک نعیم پر تان لی. وہ بزرگ آج بھی جلسے میں موجود ہیں، اور وہ نوجوان آج بھی جلسے میں موجود ہیں. ملک نعیم پر گلے تان لی، لب لبی دبانے کی ضرورت تھی. 1 سیکنڈ میں ملک نعیم اڑ سکتا تھا، لیکن
उस वक्त हम डोले नहीं, हमने जमात को नहीं छोड़ा, हमने कायद को याद रखा, हमने अपोजिशन काटी। और आज वो लोग जो उस वक्त मिल्लत ट्रैक्टर के सवार थे, मुशर्रफ के साथी थे, जो लाल मस्जिद का कातिल है, जिसने हफाज बच्चियों को शहीद करवा दिया, जिसने कुरान पाक को शहीद करवा दिया, और आप पारा के गटरों में मिर्जा असलम बेग ने एक आर्टिकल लिखा जो कि नवाए वक्त में शाया हुआ। उसमें उसने ये बात की कि मैं देख रहा हूं कि आप पारा के गटरों से मासूम बहनों बेटियों के आज़ा मिल रहे हैं, टुकड़े मिल रहे हैं, और कुरान पाक के शहीद टुकड़े मिल रहे हैं। उन जालिम लोगों को जो उनके हवाली थे, जो एस्टेब्लिशमेंट के साथी थे, जो उस वक्त मुशर्रफ के हवाली थे, हमें तो ये कहा गया कि मुशर्रफ का साथ नहीं देना। मुशर्रफ एक बुरा आदमी, मुशर्रफ एक जाबर हुक्मरान है, मुशर्रफ एक डिक्टेटर है। मैं मानता हूं कि वो डिक्टेटर था। 5 पर्चे हुए। उस डिक्टेटर के साथियों को जिन लोगों ने हम पर जुल्म और सितम किया, हम पर FIR दी, हमको गिरफ्तार करवाया, हमारे नौजवानों को कैदोबंद की सोबतें दी, उन लोगों को सीने से लगा लिया। क्या यह असूलों की जंग है या इक्तदार की जंग है? यहां पर असूलों का झटका हुआ। यकीनन कुर्बानी देने वाले लोग पीछे रह गए, और ऐसे लोगों को कि जो करप्ट हैं। कायद मोहतरम, आपने खुद भी हलफ लिया और नौजवानों को भी हलफ दिलवाया, और जमात के साथियों से भी हलफ दिलवाया। क्या हलफ दिलवाया? कि हम करप्शन खत्म करेंगे, करप्ट लोगों का साथ नहीं देंगे, जाली डिग्री वालों के साथ नहीं जाएंगे, जाली डिग्री वालों के अहबाब को पार्टी का टिकट नहीं देंगे, और करप्शन का खात्मा करेंगे। कायद मोहतरम, आप तक इनकी रिपोर्ट्स मौजूद है, लेकिन पार्टी में ऐसे मीर जाफर और मीर सादिक मौजूद थे जिन्होंने आप तक सही बात पहुंचने ही नहीं दी। कुर्बानी वाले वर्कर की गर्दनें काट ली गई, कुर्बानी देने वाले वर्कर की गर्दनें काट ली गई। पार्टी के वो लोग जिन्होंने माजी में कैद काटी, पर्चे भुगते, वो जो साथी थे, वो सारे के सारे साथी आज मलिक नईम के साथ हैं। मैं सलाम पेश करता हूं अपने साथी मियां तारिक सलीम को, कि जो मुझसे भी पुराने लीगी थे, पुराने लीगी थे, उनका खानदान भी लीगी है, और वो मियां नवाज शरीफ के खानदान से, और वो पार्टी के जनरल सेक्रेटरी थे, और उनकी कुर्बानियां इस कदर हैं कि उन्हें डीजी खां जेल भिजवाया गया, और वहां पर खटमलों से बड़े मच्छर उनको काटते रहे। वो पार्टी के साथ खड़े रहे, लेकिन झुके नहीं, बिके नहीं। लेकिन एक गलत फैसले की बुनियाद पर सरापा एहतजाज होते हुए आज जो हमारे साथ हम रिकाब हैं, इसी तरह मोहम्मद शफी जोया साहब, जिनकी कुर्बानियां बहुत ज्यादा हैं, मुझसे सीनियर हैं, और ये समीउल्लाह चौधरी के बैचमेट हैं। यकीनन इनकी कुर्बानियां भी काबिल सताइश हैं। कायदे मोहतरम, जिन लोगों ने खून दिया, जिन लोगों ने पर्चे भुगते, जिन लोगों ने गिरफ्तारियां दी, आपने उन्हें भुला दिया।
تو یہ لوگ بھی اپنی عہدوں سے استعفے دے کر آج میدان کارزار میں موجود ہیں، تو اس لیے موجود ہیں کہ آپ کے حلف سے ہٹ کر، آپ کی بات سے ہٹ کر، اصول کی بات سے ہٹ کر ان لوگوں کو میدان میں اتارا گیا ہے کہ جن لوگوں کا لوگوں نے رد کر دیا ہے۔ یقیناً یہ لوگ آب زمزم سے نہائے ہوئے نہیں۔ آپ کے اس ورکر کے ساتھ جو ماضی کا آپ کا ورکر رہا، اس ورکر کے ساتھ پیپلز پارٹی نے پورے طریقے سے محبت کا اظہار کیا، پی ٹی آئی کے نوجوانوں نے پورے طریقے سے محبت کا اظہار کیا، دینی جماعتوں نے پورے طریقے سے محبت کا اظہار کیا ہے، اور میں اس سے بڑھ کر بات کہتا ہوں کہ پورے حاصل پور نے اس محبت کا اظہار کیا ہے کہ جس کا قرض میں پوری زندگی انہیں لوٹا نہیں سکتا۔ آپ لوگ ہمارے ساتھ کھڑے رہے، ہماری طاقت بنے رہے، ہماری ڈھارس بنے رہے، تو میں یقین دلاتا ہوں ہم آپ کے لیے خون کا آخری قطرہ بھی بہا دیں گے۔ یہ خالی خالی نعرہ نہیں ہے، یہ خالی خالی بات نہیں ہے۔ یقین کریں کہ مجھ پر آج بھی جس قدر دباؤ ہے کہ میں بتانے سے قاصر ہوں، میں صرف یہی بات کہہ سکتا ہوں کہ اوپر سے یہی کہا جاتا ہے کہ آپ آنے والے وقت کے وزیر اعظم کو جواب دے رہے ہو، آپ آنے والے وقت کے وزیر اعظم کو جواب دے رہے ہو۔ آپ سمجھ سکتے ہوگے کہ کس قدر دباؤ ہوگا، لیکن آپ کا بھائی نہ جھکنے والا ہے نہ بکنے والا ہے، کھڑا ہوں، عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ہم بھی اسی قافلے سے تعلق رکھتے ہیں جسے حسینی قافلہ کہتے ہیں، اور وہاں پر ہار جیت کوئی معنی نہیں رکھتی، لیکن یہ بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم لوگ پریشان نہیں ہیں، ہم لوگ مطمئن ہیں کہ ہم نے جس طریقے سے قدم لیا اس قدم کے نتیجے میں وہ بکھلائے ہوئے پھرتے ہیں اور در در پر ٹھوکریں کھا رہے ہیں، اور آج ایک ایک در پہ جا کر، ایک ایک دروازے پر کنڈی کھڑکا کر لوگوں سے ووٹ کی بھیک مانگ رہے ہیں، جبکہ ماضی میں ایسا کبھی بھی نہیں ہوا۔ اس لیے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شہر حاصل پور نے ان پر عدم اعتماد کر دیا ہے، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ مراد نہر کے غربی حصہ نے ہم لوگوں کے حق میں اعتماد کا ووٹ دے دیا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ 11 مئی کو وہاں سے ایک معقول حصہ آپ کے بھائی کے حق میں ہوگا، اور فتح نہر سے بھی بعض امیر لوگوں نے ہمارا ساتھ دینا شروع کر رکھا ہے، اور کوئی ارائی جاٹ کی تفریق نہیں ہے، ہمیں ارائی بھی ووٹ دے رہے ہیں، ہمیں جاٹ بھی ووٹ دے رہے ہیں، ہمیں ہر برادری کا بڑا ووٹ دے رہا ہے۔ ہمیں ووٹ اگر نہیں دے رہا تو وہ نہیں دے رہا جو طاغوتی طاقتوں کے شکنجے میں جکڑا ہوا ہے، جو وڈیروں کا ساتھی ہے، جو لٹیروں کا ساتھی ہے، جو کرپٹ لوگوں کا ساتھی ہے، جو کہ باردانہ مافیا سے تعلق رکھتا ہے، جو کہ کھاد مافیا سے تعلق رکھتا ہے، وہ ہمارا ساتھی نہیں۔ اس لیے کہ ہم ان کی کوئی مدد نہیں کر سکتے، ہم قبضہ مافیا کا ساتھ نہیں دے سکتے، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں، ہمارے دوست اکثر کہتے ہیں ملک صاحب تسی دے باوجود رہندے ہو تے ایسا چھتا جو بج رہا ہے، تو تسی دے باوجود رہندے ہو تے ایسا چھتا جو بج رہے ہیں، نہ خود کھاندے ہو نہ کھان دیندے ہو، تے ساڈے نال بھائی جی ہے جے بندے ہی نے
ਯਕੀਨਨ ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਸਾਨੂੰ ਬਾਵਜੂਦ ਸਮਝਦੇ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਗਰੀਬ ਭਰਾ ਸਮਝ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਦਿਲਾਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅਸੂਲਾਂ ਦਾ ਝਟਕਾ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ ਯਾਰ, ਤੁਹਾਡਾ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਵਟਾਂਗਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਵਟਾਂਗਾ। ਅੱਜ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਮੁੱਲ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਯਕੀਨ ਕਰੋ, ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਮੁੱਲ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕ ਲਿਟੇ ਪਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸ਼ਿਕਸਤਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਅੱਜ ਉਹ ਸਿੱਧਾ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿੱਥੋਂ ਕੋਰੀਆ ਤੋਂ ਫੋਨ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿੱਥੋਂ ਜਰਮਨੀ ਤੋਂ ਫੋਨ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬੀਆ ਤੋਂ ਫੋਨ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਲਾਹੌਰੋਂ ਫੋਨ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਬਾਬਲਪੁਰੋਂ ਫੋਨ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ? ਖੁਦਾ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ, ਖੁਦਾ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਯਾਰ, ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਹਾਰਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਹਾਰਦੇ ਪਏ ਨੇ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਯਾਰ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਯਾਰ। ਚਲੋ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਇਆ, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਤੇ ਖਿਆਲ ਰੱਖ ਲੈ, ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ। ਯਕੀਨਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਗਲਾ ਵੱਢਿਆ ਗਿਆ ਉਦੋਂ ਕੀ ਸੀ? ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਸੀ। ਯਕੀਨਨ ਅਸੂਲਾਂ ਦੇ ਤੇ ਸੌਦੇਬਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ, ਝਟਕਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਵਟਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਅਨਮੋਲ ਹੋ ਔਰ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀਮਤ ਮਲਕ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਕੀਮਤ ਮਲਕ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮਲਕ ਨਈਮ ਨੂੰ ਦੇਤੀਆਂ ਨੇ, ਫਤਹ ਸ਼ਿਕਸਤ ਤੋਂ ਆਰੀ ਹੋ ਕੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮਲਕ ਨਈਮ ਜਿੱਤ ਗਿਆ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਲਈਆਂ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਚਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਅਗਲੇ ਜਲਸੇ 'ਚ ਕਰਾਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ? ਕੱਲ ਦਾ ਜਲਸਾ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਜੀ? ਹਾਜੀ ਅਬਦੁਲ ਸਤਾਰ ਬਹਿਲੀਨ ਕਾਉਂਸਲਰ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ, ਚੁੰਗੀ ਨੰਬਰ 4 ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਕਰੀਬ ਮਗਰਬ ਦੇ ਵਕਤ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਕੀਮਉਦੀਨ ਲਾਲਾ ਕਾਉਂਸਲਰ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਕੋਲ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਬਾਅਦ ਨਮਾਜ਼ ਇਸ਼ਾ। ਯਕੀਨਨ तमाम हल्के ने साड़ा साथ देने का अहद कर लिया और बार ने इतों के बुजुर्गों ने जी साड़ी हौसला अफजाई की है। मैं किसी एक का नाम लिया दूसरा नाराज हो जाएगा। मैं कहना कि सारे बुजुर्गों ने सारे तबके के लोगों ने साड़ा जिहड़ा मान वधाया, अल्लाह ने इज्जत दी ते यकीनन तुहानू भुलावांगे नहीं। आखिर च मैं मलक हबीब साहब साढ़े मेजबान से छोटे भाई ने साढ़े ये वही ने जी करियाने की दुकान लुटा चुके हैं। ये वही ने ये जिन्होंने इन्हें दुकान लुटी है इन्होंने पता। तो मैं आखिर च उन्होंने लोगों मलिक हारून साहब भी साढ़े भाई ने, उन्होंने मेहरबानी है, बुजुर्गों की मेहरबानी है। खलीफा साहब हो गया यार, सारे नौजवान ने कोई रह गया तो लड़ना पैन। बाबा हारून जोया भी है जी, बाबा आशिक भी है जी, सारे हो। आखिर च मैं नदीम इकबाल अवान मरहूम साहब अक्सर एक शेर पढ़ते सन, वो शहीद एक शेर पढ़ते सी, वो कहते सी कि यार मेहरबानी करो कि किसी तरीके ना वापसी का रास्ता इख्तियार कर लो। वो वापसी का रास्ता इख्तियार करने वास्ते की कहते सी कि अपनी ही मट्टी पे चलने का सलीका सीखो। अपनी ही मिट्टी पे चलने का सलीका सीखो, संगे मरमर पे चलोगे तो फिसल जाओगे। देते हैं जो तुम्हें अपनी रफाकत का फरेब, इनकी तारीख पढ़ोगे तो दहल जाओगे। मैं तुहाडे तो मुल्तमिस हां कि 11 मई नूं कड़े नूं भुल ना जाना, मटके नूं भुल ना जाना। और मटके की पर्ची एक बार सुन लो, वो मटके की पर्ची जी है ना, वो कड़े की जी पर्ची है, वो पर्ची नूं लंबाई दे रुख बंद करना है। कड़े कमारा कड़े कमारा
पर्ची दा रंग पर्ची का रंग सफेद होएगा तो लंबाई दे रुख होएगी। एक साइड ते निशान होंगे, दूसरी साइड ते ना होंगे। एक साइड ते निशान होंगे ते दूसरी साइड ते ना होंगे। कड़े दे मोड़ ते कड़े दे निशान ते मोड़ ला के उन्होंने निशाना वाले पासे नहीं पलटना। ये लंबाई दे रुख उन्होंने ऐदा नहीं बंद करना, बल्कि निशान ला के उन्होंने ऐदा बंद करना है। बंद करके उन्होंने इस तरीके ना बंद करके फोल्ड करके बैलेट बॉक्स से पाना है। निशान ਤੁਹਾਡਾ ਦਿੱਤਾ ਵੋਟ ਜ਼ਾਇਆ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਵੋਟ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਦਿਓ ਪਰ ਜ਼ਾਇਆ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਸਾਡੇ ਛੋਟੇ ਭਾਈ ਨੇ ਗਾਈ ਦਿੱਤੀ, ਕਿਹੜਾ ਸ਼ੇਰ? ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸ਼ੇਰ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜਾਓ کہ ظلم سہنا بھی تو ظالم کی حمایت ٹھہرا، ظلم سہنا بھی تو ظالم کی حمایت ٹھہرا، خاموشی بھی تو ہوئی پشت پناہی کی طرح، قاتل کو کوئی قتل کے آداب سکھائے، دستار کے ہوتے ہوئے سر کاٹ رہا ہے، سمجھوتا ہو تو پھر اشک ندامت سے رقم ہو، اعلان بغاوت ہے تو پھر خون سے لکھا جائے۔ تیرا پیر میرا پیر نہیں، ملک نہیں، تیرا ضمیر میرا ضمیر، ملک نہیں، ملک نہیں، ایک بات چاہتے، ایک بات چاہتے۔ آپ لوگوں کا شکریہ۔ میں اختتامی طور پر دعا پہلے نہ جانا یار بھائیوں، دعا کے لیے دعا تو پہلے نہ جانا یارو، کوئی بھی دعا کے لیے میں دعا تو پہلے کوئی بندہ نہ جانا۔ دیکھو دعا جڑی ہے نا، اے عبادت سی تواڈے ضمیر دی، دعا جڑی ہے وہ عبادت دا مغز ہوندا ہے۔ دعا تو پہلے کوئی بندہ نہ جانا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلی علیہ۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یا اللہ، جس مقصد کے لیے ہم یہاں اکٹھے ہوئے ہیں، اس مقصد میں ہمیں کامیابی عطا فرما۔ یا اللہ، ہمارے گناہوں کی معافی ہمیں عطا فرما دے۔ یا اللہ، ہمیں صحیح راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ، ہم کمزور ہیں، تو طاقتور ہے، تو ہی دلوں کے بھید جانتا ہے۔ میرے مولا، تجھ سے مانگتے ہیں، تو ہی دینے والا ہے، ہمیں اپنی رحمت سے ہماری جھولیوں کو بھر دے۔ یا اللہ، اپنا کرم فرما، رحم فرما۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وسلم۔ ایک نعرے کا جواب دے دیں تو آپ کی مہربانی ہوگی۔ میرے شہر کے قاتل، میرے شہر کے قاتل، میری تمام نوجوانوں سے اپیل ہے کہ کل باوقت عصر سے پہلے تمام نوجوان ساتھی جو ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں اور دوسرے ساتھیوں سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ ملک صاحب کے کیمپ پہ آ کر اپنا نام اور اپنا ٹیلی فون نمبر